इंग्लिश बेसिक टू एडवांस चैनल में खुशामदीद। नाज़रीन, ये है लेसन नंबर 32, कोर्स नंबर 3। इस कोर्स में हम इंग्लिश में बातचीत वाले जुमले सीख रहे हैं ताकि जब भी आपने आपस में बात करनी हो या आप अंग्रेजों के मुल्क में हो तो आपने कैसे बातचीत करनी है, क्या जुमले बोलने हैं, किन सिचुएशंस में, किन हालात में कौन से जुमले इस्तेमाल होंगे, ये सब कुछ हम सीख रहे हैं इस कोर्स में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सबक। आज हम पढ़ने जा रहे हैं सीक्वेंस वर्ड्स, तरतीब वाले अल्फाज। ये क्या होते हैं अभी हम इनको डिटेल से डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको यहाँ बताते चलें ये इंग्लिश में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इनकी एक ख़ास अहमियत है। ये देखिए सीक्वेंस वर्ड यानी तरतीब वाले अल्फाज। जब भी आप कोई बात बता रहे हो माजी की या किसी को इंस्ट्रक्शंस दे रहे हो तो आप इस तरह से बयान करते हैं, जैसे आपने माजी में कुछ काम किया तो पहले आपने ये किया, फिर आपने उसके बाद ये किया, और फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, ये देखिए, फिर और आखिरकार ये करना है। तो इनका इस्तेमाल इस तरह से है। तो ये तो चंद अल्फाज हैं, यानी फर्स्ट, नेक्स्ट, देन, फाइनली। फर्स्ट कीजिए आप माजी से कोई स्टोरी बता रहे हैं, कोई वाकया बता रहे हैं, कहानी बता रहे हैं, तो आप उसमें यूज करते हैं पहले ये हुआ, देखिए पहले, फिर उसके बाद आप बोलेंगे नेक्स्ट, आगे क्या हुआ वो बताएंगे, और फिर क्या हुआ, देन, ये देखिए, फिर क्या हुआ वो बताएंगे, और आखिर में क्या हुआ, इस तरह से आप वो बताएंगे। तो इन अल्फाज का इस्तेमाल आपकी बातचीत में निखार पैदा करता है, एक तरतीब से आप बात को बता रहे होते हैं, इसलिए इनका इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। तो ये तो हैं चंद, लेकिन पहले हम इन्हीं चंद सीक्वेंस वर्ड्स को लेकर कुछ मिसालें आपके साथ शेयर करेंगे ताकि आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाए, और ज़्यादा और अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाए। अब देखिए, फर्ज कीजिए ये लड़की है और ये बताती है अपनी सुबह की रूटीन के बारे में। हमने सुबह की रूटीन इसलिए यूज किया क्योंकि अभी हमने चंद लेसन पहले ये सब कुछ पढ़ा है। रूटीन का बताने वाले अल्फाज यानी वर्ब्स वो क्या है ये हम पिछले लेसन में पढ़ चुके हैं, तो इसीलिए हमने उन्हीं को इस्तेमाल करते हुए यहाँ पर कुछ स्टोरी क्रिएट की कि ये लड़की है, इसकी सुबह की रूटीन क्या है। अब हम सीक्वेंस वर्ड्स को यूज करते हुए बताएंगे। ये देखिए, फर्स्ट पहले आई वोक अप, मैं जागी। अब ऐसा ही है जैसे ये बता रही है किसी कोलीग को, अपनी दोस्त को, किसी को, कि उसने सुबह क्या क्या किया। इस तरह से ये बता रही है कि फर्स्ट आई वोक अप, पहले मैं जागी। देखिए, पहले मैं जागी यानी नींद से बेदार हुई, अब ये नींद से जाग चुकी है। उसके बाद क्या किया और सीक्वेंस वर्ड क्या यूज होगा, देखिए, देन आई ब्रश्ड माई टीथ। ब्रश्ड, देखिए यह है पास्ट इंडेफिनिट टेंस। नेस्टेड टेंसेस भी हमने पढ़ा रखे हैं हमारे कोर्स नंबर 1 और 2 में, जिनकी प्लेलिस्ट का लिंक नीचे मौजूद है। ये प्लेलिस्ट हमारी होम पेज पर मौजूद है, आप चाहे तो पूरी प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। बहुत अच्छे लेसन है, जरूर देखिए। इंग्लिश को हमने बिल्कुल बुनियाद से, बेसिक से शुरू किया हुआ है और हम अपने लेसन्स के जरिए इसको एडवांस तक लेकर चल रहे हैं। तो ये देखिए, उसके बाद ये बताती है देन। अब देखिए यहाँ पर देन का इस्तेमाल किया, देन, फिर आई ब्रश्ड माई टीथ, मैंने अपने दांतों पर ब्रश किया, फिर मैंने अपने दांत साफ किए या दांत पर ब्रश किया। देखिए, फिर नोट कीजिए, पहले था फर्स्ट मैं जागी, पहले मैं जागी, फिर मैंने दांत साफ किए, इसके बाद फिर ये देखिए, फिर मैंने अपने दांत साफ किए। इसके बाद फिर देखते हैं अगला सीक्वेंस वर्ड, देखिए आफ्टर दैट, यानी इसके बाद। आई हैड ब्रेकफास्ट, इसके बाद मैंने नाश्ता किया। देखिए, इसके बाद मैंने नाश्ता किया, इसके बाद मैंने नाश्ता किया। देखिए अब कितनी तरतीब से आप चीज़ों को बता रहे हैं कि ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ। तो इस तरह से आपकी बातचीत में निखार पैदा होता है और सुनने वाला आपकी बात गौर से सुनेगा, क्योंकि आप इतने अच्छे तरीके से जो बता रहे हैं कि फर्स्ट ये हुआ, उसके बाद देन फिर ये हुआ, आफ्टर दैट ये हो गया। अब देखिए फाइनली, अब जब आपने बात खत्म करनी है, किस्सा खत्म करना है, अपनी सिचुएशन का बताने के लिए एंड पर लेके जाना है, तो आप यूज करते हैं फाइनली। फाइनली आई वेंट टू वर्क। देखिए क्या बता रही है, आखिर में मैं काम पर चली गई। देखिए, आखिर में मैं काम पर चली गई। तो आपने देखा सुबह की रूटीन कैसे उसने शुरू की। फर्स्ट शी वोक अप, कि वो पहले जागी, उसके बाद उसने अपने टीथ ब्रश किए, और फिर उसके बाद उसने
नाश्ता किया, आखिर में वो काम पर चली गई। तो देखिए इस तरह से आपने एक छोटी सी बात को बयान किया लेकिन तरतीब के साथ, इसीलिए इनको सीक्वेंस वर्ड्स कहा जाता है, तरतीब वाले अल्फाज। अच्छा नाज़रीन, अब ये तो हमने माजी की बात की, यानी इस लड़की ने बताया कि सुबह उठने के बाद उसने क्या क्या किया, यानी माजी की बात की कि इसने किसी को बात बताई अपनी सुबह की रूटीन के बारे में कि मैंने ये किया। अब हम एक और मिसाल जिसमें हम कुछ और जुमले भी देखेंगे जो माजी से मुतल्लिक होंगे, और थर्ड पर्सन सिंगुलर ये भी हमने पढ़ा रखा है कि थर्ड पर्सन सिंगुलर कौन होते हैं, यानी ही शी इट। तो उसको यूज करते हुए और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का इस्तेमाल करते हुए हम सीक्वेंस वर्ड का इस्तेमाल सीखेंगे, इनका यूज सीखेंगे। तो चलिए देखते हैं एक और रूटीन। ये देखिए, फर्स्ट, सबसे पहले क्या हुआ, फर्स्ट ही वेक्स अप। अब ये हम इस शख्स की रूटीन बयान कर रहे हैं कि फर्स्ट ही वेक्स अप। अब देखिए वेक्स अप, ही शी इट के लिए वर्ब के साथ एस या ईएस का इजाफा होता है। कौन से टेंस पे, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। तो फर्स्ट ही वेक्स अप, पहले वो जागता है, देखिए ता है, यह है प्रेजेंट इंडेफिनिट, पहले वो जागता है। अच्छा, सीक्वेंस वर्ड क्या हुआ, फर्स्ट, ये देखिए फर्स्ट, उसके बाद एक और सीक्वेंस वर्ड नेक्स्ट, इसके बाद क्या करता है, नेक्स्ट ही ब्रशेस हिज टीथ, नेक्स्ट फिर वो दांत साफ करता है, देखिए करता है, ब्रशेस, देखिए ईएस का इजाफा किया, ही ब्रशेस, नेक्स्ट यानी फिर वो दांत साफ करता है। अच्छा, इसके बाद एक और फिर सीक्वेंस वर्ड हम लगाएंगे देन का मतलब भी फिर है, नेक्स्ट का मतलब तो है इसके बाद, और फिर देन का मतलब हो गया फिर। देन ही टेक्स ब्रेकफास्ट, फिर वो नाश्ता करता है, देखिए फिर वो नाश्ता करता है। अच्छा, उसके बाद आफ्टर दैट ही चेक्स हिज फोन, इसके बाद वो अपना फोन चेक करता है आफ्टर दैट। अब देखिए अगला सीक्वेंस वर्ड फाइनली, जब हम बात को खत्म कर रहे हैं, जब किस्सा, कहानी, रूटीन, जो भी सिचुएशन आप बता रहे हैं, जब उसको इख्तिताम करेंगे तो हम कहते हैं फाइनली। आखिर में वो क्या करता है, फाइनली ही गोज फॉर वॉक, आखिर में वो वॉक पर जाता है, चहलकदमी के लिए जाता है, आखिर में वो वॉक पर जाता है। तो आपने देखा ये हैं सीक्वेंस वर्ड्स, तरतीब वाले अल्फाज, फर्स्ट, नेक्स्ट, देन, आफ्टर दैट, फाइनली। तो फाइनली आखिर में हो गया, फर्स्ट आपने शुरुआत की, और बीच वाले ये मिडल वाले सीक्वेंस वर्ड्स हैं, बीच वाले, मिडल वाले। तो इस तरह से आप जब भी बात करेंगे तो आपकी बात सुनने वाले को बहुत ज्यादा पसंद आएगी, और वो एंगेज भी रहेगा, उसका फोकस भी रहेगा आपके साथ, आपकी बात पर, आपकी पर्सनालिटी पर वो फोकस रखेगा, वो अपनी तवज्जो मरकूज रखेगा आपकी बात पर और आप पर, और इस तरह से सुनने वाला आपको पसंद करेगा कि ये इंसान कितने अच्छे तरीके से बात करता है। उम्मीद है आप सीक्वेंस वर्ड्स को अपनी रूटीन की इंग्लिश में शामिल करेंगे। अच्छा, इसके बाद ये देखिए, जैसे हमने कहा कुछ अल्फाज हैं, सीक्वेंस वर्ड्स हैं जो बिगिनिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं, शुरू के लिए, फिर कुछ मिडल में, दरमियान में आते हैं, कुछ मिडल में यूज होते हैं, दरमियान में, जैसा अभी आपको बताया, और कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो इंटरप्शन के लिए यूज करते हैं। इंटरप्शन का मतलब है रुकावट, जैसे आप बातचीत कर रहे हो और दरमियान में आप किसी को रोकते हैं, तो रोकने के लिए जो वर्ड्स होते हैं उनको इंटरप्शन कहते हैं, इंटरप्शन। इसी तरह कोई वाकया बयान कर रहे हो तो आप इस किस्म के अल्फाज भी यूज कर सकते हैं। अब ये कौन से होते हैं ये हम आपको बताएंगे, इंटरप्शन वर्ड्स कौन से होते हैं ये भी हम आपको बताएंगे। और फिर सीक्वेंस वर्ड्स में आखिरी अल्फाज, जैसे मिसाल में आपने देखा हमने यूज किए थे फाइनली, तो ये होते हैं एंडिंग वर्ड्स, इख्तितामी अल्फाज। ये सब अल्फाज कई किस्म के हो सकते हैं, बिगनिंग वाले भी, मिडल वाले भी, इंटरप्शन वाले भी और एंडिंग वाले भी। तो ये जो सीक्वेंस वर्ड्स हैं, बिगनिंग वाले, मिडल वाले, इंटरप्शन वाले और एंडिंग वाले, इन सब के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं ये हम देखेंगे कौन से हैं। लेकिन उससे पहले देख लेते हैं इन मिसालों में कौन कौन से अल्फाज कौन से हैं। देखिए फर्स्ट है बिगनिंग वाला, फिर नेक्स्ट, देन और आफ्टर दैट ये हो गए मिडल वाले। तो बिगनिंग वाला भी देख लिया आपने और फिर मिडल वाले भी देख लिए, और ये एंडिंग वाला फाइनली। तो आपको समझ में आ गया होगा कि बिगनिंग वाला किस किस्म का सीक्वेंस वर्ड होगा या किस किस्म के सीक्वेंस वर्ड्स होंगे। और इसी तरह मिडल वाले, ये देखिए यहाँ पर 3 मिडल वाले यूज हुए हैं, तो मिडल वाले भी आपको समझ में आ गए होंगे कि ये इस किस्म के होते हैं। और फिर ये एंडिंग वाला भी
آپ دیکھیے فائنلی اینڈنگ والے الفاظ بھی اس قسم کے ہوں گے. تو مزید دیکھتے ہیں ان جیسے اور کتنے الفاظ ہوں گے جو بگننگ والے ہوں گے, مڈل والے ہوں گے اور اینڈنگ والے ہوں گے. نہ صرف یہ بلکہ انٹرپشن والے جو ابھی ہم نے یہاں پر نہیں دیکھے, یعنی رکاوٹ والے. تو چلیے سیکھتے ہیں چند مزید الفاظ جو بگننگ والے ہیں. دیکھیے بگننگ والے کون سے ہیں. جب آپ جملہ شروع کریں, کہانی شروع کریں, لکھتے ہوئے یا بولتے ہوئے, تو آپ شروعات کے لیے اس قسم کے الفاظ یوز کر سکتے ہیں. اب یہ ہے شروعات والے. ان دا بگننگ یعنی شروع میں. فرسٹ آف آل سب سے پہلے. ونس اپون اے ٹائم ایک دفعہ کا ذکر ہے. ون ڈے ایک دن. فرسٹ پہلے. فرسٹلی پہلے. ٹو بگن شروع کرنے کے لیے, یا ٹو اسٹارٹ یہ بھی شروع کرنے کے لیے. ونس ایک دفعہ. تو یہ سب الفاظ ہیں جو بگننگ کے لیے یوز کیے جاتے ہیں. جب آپ نے کوئی واقعہ بیان کرنا ہے, سیکوینس بیان کرنی ہے, کوئی سٹوری بیان کرنی ہے جو ترتیب سے چلتی جائے گی, تو ان کو شروع کرنے کے لیے آپ ایسے الفاظ یوز کر سکتے ہیں. یہ تو ہو گیا بگننگ. اب دیکھتے ہیں مڈل والے کہ مڈل میں کس قسم کے الفاظ یوز کریں گے. دیکھیے سون. سون مطلب جلد ہی. مین وائل اسی اسنا میں, اسی دوران. دین پھر. آفٹر دیٹ اس کے بعد. لیٹر بعد میں. آفٹر اے وائل تھوڑی دیر کے بعد. نیکسٹ پھر. سیکنڈ دوسرے نمبر پر. تھرڈ تیسرے نمبر پر. سیکنڈلی یعنی دوسری چیز. اسی طرح تھرڈلی یعنی تیسری چیز. اینڈ اور. فردر مور مزید اور. فردر مزید. مور اوور اس کا مطلب مزید جیسا ہی ہے. اندر ایک اور. ان ایڈیشن اس کے ساتھ. آلسو بھی. سبسیکوینٹلی آگے چل کر. آفٹر بعد میں. بیفور اس سے پہلے. تو یہ سب الفاظ آپ یوز کر سکتے ہیں درمیان میں, مڈل میں کوئی چیز بتا رہے ہوں تو آپ اس طرح کے الفاظ یوز کر سکتے ہیں. جیسا ہم نے دیکھا تھا دین شی برش ہر ٹیتھ, پھر اس نے اپنے دانت صاف کیے. تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں چونکہ مڈل میں ہے تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں لیٹر شی برشڈ ہر ٹیتھ, بعد میں اس نے اپنے دانت صاف کیے. تو اس طرح سے ان کا استعمال آپ کر سکتے ہیں. ناظرین لیسنس کو بار بار دیکھیے تاکہ یہ الفاظ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائیں, اور جب آپ بات کریں تو آپ کے پاس ویکیبلری ہو, یہ الفاظ ہوں آپ کے دماغ میں تاکہ آپ ان کو استعمال بھی کر سکیں. لیکن ضروری نہیں کہ آپ ایک ہی بار میں ان سب کا رٹا لگائیں اور اپنے آپ پر بوجھ ڈالیں. ایسا نہیں ہے. ان کو بار بار دیکھیے, پریکٹس کیجیے, جملوں میں استعمال کیجیے, تو آپ کی ویکیبلری انکریز ہونا شروع ہو جائے گی, بڑھنا شروع ہو جائے گی, اور آپ کی انگلش میں بھی ایک نکھار آ جائے گا بولنے کے لیے. اچھا یہ تو ہے مڈل. اب دیکھتے ہیں انٹرپشن والے. یہ دیکھیے انٹرپشن مطلب رکاوٹ والے. تو یہ کس قسم کے ہوں گے. یہ دیکھیے سم تھنگ انیکسپیکٹڈ. سڈنلی. یہ دیکھیے جب آپ بیان کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں سم تھنگ کیم اپ, کوئی چیز آ گئی. سڈنلی اچانک. آپ کہہ سکتے ہیں اچانک, جیسا کوئی قصہ بتا رہے ہوں اور اس میں آپ یوز کریں گے اچانک اجنبی آ گیا, تو آپ بول سکتے ہیں سڈنلی a stranger came. تو اس طرح سے سڈنلی. آل آف اے سڈن یہ بھی اچانک ہی ہے کہ ناگہانی طور پر انیکسپیکٹڈلی کچھ ہو جاتا ہے, کوئی آ جاتا ہے, کوئی بات ہو جاتی ہے, تو آپ ایسے یوز کر سکتے ہیں آل آف سڈن. تو یہ ہے انٹرپشن والے, رکاوٹ والے. اس کے بعد دیکھیے بٹ دین, یہ بھی رکاوٹ والا ہے کہ بڑی سموتھلی کوئی چیز چل رہی تھی لیکن اچانک کیا ہو گیا. جیسا کہ کسی سے تعلقات بہت اچھے تھے, بہت دوستی تھی, لیکن وہ اچانک غائب ہو گیا. تو بٹ دین ہی ڈسپیئرڈ, کہ پھر وہ غائب ہو گیا, لیکن پھر وہ غائب ہو گیا. تو یہ ہے انٹرپشن والے. یعنی کہانی میں جب ٹویسٹ آتا ہے تو آپ اس قسم کے الفاظ یوز کر سکتے ہیں, لیکن یہ بھی کہلاتے ہیں کون سے ورڈ, سیکوینس ورڈز, ترتیب والے, کہ آپ کی بات چیت میں ایک ترتیب لے کر آ رہے ہیں. لیکن یہ ہے انٹرپشن والے, اچانک والے. چلیے اب دیکھتے ہیں اینڈنگ والے. اینڈنگ والے کون سے ہو سکتے ہیں. یہ دیکھیے فائنلی جیسا ہم نے یوز کیا تھا. ایٹ لاسٹ آخر کار. ان کنکلوژن یعنی جب آپ کسی بات کا یا کسی قصے کا آپ اختتام کرتے ہیں تو آپ بولتے ہیں ان کنکلوژن, یعنی اس کا خلاصہ. کنکلوڈ کیا یعنی خلاصہ کیا ہوا. ٹو سمرائز یہ بھی خلاصہ ہی ہے کہ آپ نے جب سمری بتائی اس کا آپ نے نیٹ ریزلٹ کنکلوڈ کر کے بتایا. ٹو سمرائز دس یعنی سب باتوں کو سمونا. ایٹ دا اینڈ آخر کار, آخر میں. آفٹر ورڈس
afterwards یعنی finally اس کے بعد، afterwards سب کچھ ہو گیا، اس کے بعد کیا ہوا. in the end جیسا کہ ہمیں پتا ہے کہ آخر میں کیا ہوا. lastly آخر میں. after all ان سب کے بعد. by the end میں. by this point اس موڑ پر. اس طرح سے اس کا مطلب بنے گا. eventually کا مطلب ہے آخر کار، یعنی آپ جب نتیجہ اخذ کر رہے ہیں تو آپ اپنی بات چیت کے فائنل راؤنڈ میں ہیں، آخری راؤنڈ میں، تو پھر آپ اس قسم کے یہ سارے الفاظ آپ یوز کر سکتے ہیں. تو یہ بھی اچھے الفاظ ہیں، ان کو بھی کوشش کیجئے کہ لیسنز کو بار بار دہرا کر ان کو ذہن نشین کر لیں، تاکہ آپ کی ویکیبلری، آپ کے پاس الفاظوں کا ذخیرہ ہو آپ کے دماغ میں. تو مختلف الفاظ یوز کریں ہر بار، اس سے بھی سننے والا بہت متاثر ہوتا ہے، بجائے کہ ایک ہی لفظ کو بار بار ریپیٹ کرنے کے. بار بار آپ کہیں فائنلی، اس کی بجائے آپ ہر بات میں مختلف قصے میں مختلف الفاظ یوز کریں، تو اس سے بہت اچھا تاثر آئے گا سننے والے کو، اور آپ کی انگلش بھی پالشڈ انگلش لگے گی، یعنی نیکسٹ لیول کی. اچھا، اس کے بعد ناظرین یہ دیکھیے، یہ ہیں آپ کے لیے پریکٹس ورڈز. آپ نے ان 5 الفاظ کو یوز کر کے اپنے ہی بارے میں، جیسا کہ اپنی روٹین کے بارے میں بتا سکتے ہیں، یا تو آپ اسے ماضی میں رکھ کے، پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس میں رکھ کے، جیسے آپ کو بتایا فرسٹ آئی ووک اپ، پہلے میں اٹھا، نیکسٹ آئی وینٹ ٹو واش روم، پھر اس کے بعد میں واش روم گیا، دین آئی برش مائی ٹیتھ، پھر میں نے اپنے دانتوں کو صاف کیا، آفٹر دیٹ آئی ڈیڈ سم ایکسرسائز، اس کے بعد میں نے ایکسرسائز کی، فائنلی آئی وینٹ ٹو آفس، اور آخر میں آفس چلا گیا. اس طرح سے آپ جملے بنائیے، ان میں یہ الفاظ یوز کر کے اس کی پریکٹس کیجیے. ایک سچویشن کریٹ کیجیے، پھر دوسری، پھر تیسری، کہ شام کو آپ واپس آئے تو پھر کیا کیا آپ نے. جیسے کوئی پوچھے آپ سے کہ جب آپ شام کو واپس آئے تو کیا کیا آپ نے، تو آپ اس طرح سے بیان کرنا شروع کریں. فرسٹ آئی کیم ہوم، پہلے میں گھر آیا، اب آپ کی روٹین بتا رہے ہیں شام کی. نیکسٹ آئی سیٹ ڈاؤن فار اے وائل، پھر میں کچھ دیر کے لیے بیٹھ گیا. آپ ریلیکس کرتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں. دین آئی وینٹ ٹو واش روم، پھر میں واش روم گیا. آفٹر دیٹ اس کے بعد آئی ہیڈ ڈنر، اس کے بعد میں نے رات کا کھانا کھایا. فائنلی آئی وینٹ ٹو سلیپ، آخر میں سونے کے لیے چلا گیا. دیکھیے مختلف قسم کی آپ سچویشنز کریٹ کر سکتے ہیں، اور ان سچویشنز کے مطابق ان الفاظ کو یوز کر کے ان کی پریکٹس کر سکتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. ناظرین، سیکوینس ورڈز کا ہم ایک اور لیسن بھی لے کر آئیں گے، لیکن وہ اس سے تھوڑا ایڈوانس ہوگا، تو اس کے بعد والا لیسن بھی ضرور دیکھیے، جس میں ہم اسی کو آگے لے کر چلیں گے. امید ہے آپ کو یہ بہت ہی اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگر آپ کا کوئی کوشچن ہو یا کوئی چیز کلیئر نہ ہوئی ہو تو کمنٹس میں ہمیں ضرور لکھیے. ہم پوری کوشش کریں گے آپ کو جواب دینے کی اور آپ کی ہیلپ کرنے کی. تو دیکھتے رہیے انگلش بیسک ٹو ایڈوانس، ہمارا یوٹیوب چینل. تو ناظرین، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمارے ساتھ مل کر سبق پڑھا. ہم سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے اور فیڈ بیک سے ہمیں بتاتے رہتے ہیں کہ انہیں ہمارا لیسن کیسا لگا. نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ مزید سبق کے لیے لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. آپ کے سبسکرائب کرنے سے ہم اسی طرح آپ کے لیے اچھے لیسنز لاتے رہیں گے، اور جتنا آپ لائک کریں گے ہمیں اندازہ ہوگا کہ آپ کو ہمارے لیسنز اچھے لگ رہے ہیں، اور ہم اپنی کوشش کو جاری رکھیں گے. اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور چاہنے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. بہت اچھا لیسن ہے، ان سے سبھی کا فائدہ ہوگا. تو اپنا بہت خیال رکھیے گا. ملیں گے ہم انشاءاللہ آپ سے اگلے لیسن میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.